जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं मोहम्मद सैयद खान सदोज़ी और आप मेरा यूट्यूब चैनल इस्लामाबाद न्यूज़ उर्दू देख रहे हैं। पाकिस्तान में और दुनिया में तमाम देखने वाले हज़रात को सैयद खान सदोज़ी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप मेरे साथ जुटे रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और आपको इस्लामाबाद से फ्रेश ताज़ा तरीन जितनी भी खबरें हैं वो मिलती रहेंगी। एक तो बात आज करेंगे जो मेरा वीलॉग है। पहली बात हम करेंगे जो अता तारड़ साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने का अंदिया दिया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसमें मैंने वीडियोस बना दिए हैं जो पीटीआई की लीडरशिप हैं, नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब हैं, प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद ILF के, शंदाना गुलजार साहब हैं, शिबली फराज साहब, इसके अलावा बकाया लीडरशिप उमर अयूब खान, पंचोता साहब और गौर खान और दीगर जो लीडरशिप है उसने भी इस पे रिएक्शन किया है। तो वो भी आप देखिए, वो वीडियो मैंने साथ अटैच कर दी है। हमारे साथ रहना, वीडियो को आपने दरमियान में नहीं छोड़ना, मुकम्मल देखनी है। वो साथ अटैच की है, उनका बयान देखना है। तो दूसरी बात करेंगे हम, ये जो पकड़ दकड़ और आर्टिकल 6 लगाने लगे हैं। आर्टिकल 6 खान पे लगाने के ये इन्होंने दिया है। और दूसरा साहब के जो साबिक सदर आरफ अलवी साहब, कासिम सूरी साहब और इन पे उन्होंने, और इसके अलावा खान साहब की 3 4 9 10 मुकदमात जो ATC के थे 9 मई के हवाले से लाहौर में, उनमें बंदी डाल दी गई। और एक इसमें मौजू और होगा, वो मौजू जो खान साहब का केस नंबर 3 इन्होंने बनाया तोशा खाना का, उसका स्टेटस आपको बताएंगे। तो उसकी मैंने एक वीडियो साथ अटैच कर दी, वो भी आपने लाजमी देखनी है। वो एक ब्रिगेडियर साहब है, ब्रिगेडियर साहब उसका स्टेटस बता रहे हैं FIA का, कि वो मैं थोड़ा सा आपको इसमें डिटेल में बताऊंगा। तो ये आज आपका मौजू है। सबसे पहले हम शुरू करते हैं अता तारड़ के हवाले से। अता तारड़ जो है, अता तारड़, इसे आम ज़ुबान में ना इधर पाकिस्तान में लोग शायद ना कहते हों, डिटोने के नाम से ये ज़्यादा मशहूर है। तो ये जो अता तारड़ साहब हैं, इनको ये शायद इल्म नहीं है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, जिस पे इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा कि इन पे पाबंदी लगा दी जाएगी फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। तो भाई सबसे पहली बात तो ये है कि जो फॉरेन फंडिंग के केस के हवाले से खान साहब के जो केसेस थे वो तकरीबन क्लोज़ हो गए थे, और फॉरेन फंडिंग वाला एक ही केस पड़ा जो मुस्लिम लीग नून का है, इनकी अपनी जमात का है। और दूसरे नंबर पे ये है, ये जो पूरी हुकूमत खड़ी है, ये तो पूरी दुनिया जानती है। अमेरिका के इनने भी करारदाद इसमें पास कर दी है, और बरतानिया और दूसरे कई ममालिक को पता, उन्होंने इलेक्शन के हवाले से ये बात भी वाज़ेह कर दी है कि ये सारे के सारे फॉर्म 47 की पैदावार हैं। जो वोट दिए हैं, जो पब्लिक ने वोट दिया, पब्लिक ने जो हक दिया 8 फरवरी के हवाले से, वो सारे का सारा इमरान खान को क्रेडिट जाता है। और जो अभी सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला आया है, उसमें जो सीटें मिली हैं और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तो वो इनको हज़म नहीं हो रही। ये तरह तरह के जो हुकूमत है, ये प्लान, ये बुखला गई है। बेसिकली ये बुखलाई हुई हुकूमत है और इनको समझ नहीं आ रही कि हम करें क्या। और दूसरे नंबर पर मेरे सोर्स इन्फॉर्मेशन के मुताबिक जो इस्टेब्लिशमेंट है, इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत से नाराज़ है। वो ये कह रही है कि आपको जो टारगेट दिया गया था वो टारगेट आप प्रूव नहीं कर सके। और तीसरे नंबर पे ये है कि ये बार बार मुकदमात बना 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 के, इतने मुकदमात इन्होंने दूसरा PTI के लोगों पे, वर्करों पे, लीडरशिप पे बना दिए। और जो लोग खान साहब के साथ डटे रह गए उनको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त भी दी। सनम बुखारी को, सनम जवेद साहबा को देख लें, ये बका जितने भी साथ खान साहब के इस वक्त जुड़े हुए हैं उनको देख लें। जो खान साहब एक ब्रांड है, जो खान साहब को हाथ भी लगा देता है ना, हाथ ऐसा लगाता है, खान साहब उसकी कमर पे हाथ रख देते हैं, या खान साहब उसे कोई ओहदा दे देते हैं, तो उसको एक नाम बन जाता है उसको दुनिया जानती है, उसको पाकिस्तान जानती है, उसको आवाम जानती है। और तारड़ साहब से मैं ये पूछता हूँ,
जिस जमात को 3.5 करोड़ वोट पड़े हों, जिस जमात को 3.5 करोड़ वोट पड़े हों, आप समझते हैं कि आप उसको बैन कर लेंगे? ये मुमकिन ही नहीं है, आपके पास की बात ही नहीं है। पब्लिक खान साहब के साथ खड़ी है और ये इतना आसान काम नहीं है। तो इस पे मैंने साथ वीडियो अटैच की है, बकाया आपने वीडियो सुननी है। उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस की है शंदाना गुलजार साहबा ने, जो MNA है PTI की, और साथ मैंने नियाजुल्लाह खान नियाजी साहब हैं, उनकी अटैच की है। वो आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने, शिबली फराज साहब की सुने और बकाया लीडरशिप की सुने। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये पार्टी ख़त्म आप नहीं कर सकते। बेसिक आप लोग, ये जो हुकूमत है, हुकूमत डरी हुई है। अगर ये आर्टिस्ट इसकी तरफ जाते हैं तो ये सारे के सारे बुरी तरह फंसे हुए हैं और फंस गए हैं। इनको अब भागने की भी जगह नहीं मिल रही। खान साहब से रास्ता भागने का ये मांग रहे हैं और ये भी खान साहब को भी पता है, PTI को भी पता है, सारी लीडरशिप को भी पता है, वर्करों को भी पता है कि खान साहब को ये छोड़ने वाले अभी नहीं हैं, जेल से रिहा करने वाले नहीं हैं। वो इसलिए कि इनको पता है कि वो एक अग्रेसर बबर शेर बन चुका है, उसका हौसला बुलंद है। जब वो आया, चाहे नया इलेक्शन करवा लें, चाहे ये फॉर्म 47 वाले वापस जाएंगे, इन पे पर्चे भी होंगे, ये जेल भी जाएंगे। और काजी फैज़ ईसा जो है, काजी फैज़ सुप्रीम कोर्ट के जजेस, उनका जो है वो भी प्रेशर ख़त्म हो गया। ये भी पब्लिक समिति है। आप 1, 2, 4, 5, 10 जजेस हैं या नीचे वाले जजेस को ये प्रेशराइज करके करवा लेंगे। अब 71-70 वाला वो दौर नहीं है, अब तो मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है। अब तो सारी IT का दौर है, मिनटों सेकंडों में सारा पता चल जाता है। और वो दिन दूर नहीं है जब खान ने बाहर आ जाना है। अब खान साहब के साथ जो 3-4 हैं उन पे अटैम्प्ट कर ली, ये सारा वो भी हो गया। अब हम आते हैं अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस इनकी साहब सुन। अब खान साहब पे इन्होंने मजीद मुकदमा दे दिए, जो इन्होंने तोशा खाना केस में बंदी बीबी बुशरा बीबी की डाली और खान साहब की डाली इद्दत केस में रिहाई के बाद। तो उसका जवाब कुछ इस तरह है कि खान साहब पे इल्ज़ाम लगाया गया कि तोहफ़ों की कीमत, भाई तोहफ़ों की कीमत किसने लगानी है? किसने लगानी है? खान ने तो नहीं लगानी, या वो एक्सपर्ट जिसने कीमत लगाई, ये देख रहे हैं वो हीरे की अंगूठियाँ हैं, सोने की हैं, कड़ी में हीरे लगे हुए हैं घड़ियों में। तो वो भाई जो घड़ियों में हीरे या वो चीज़ें होती, कीमत कम लगेगी तो वो कीमत पहले लगानी किसने थी? एक्सपर्ट ने लगानी थी। और जो हीरे या बकाया सोना वगैरह था वो किसने चेक करना था कि उसकी कम लगी है? तो ये सारे का सारा एक प्रोसीजर होता है, उसके मुताबिक होता है। तो वो पंजाबी दी कहावत है, आटा गुन दी हिलदी क्यों है? आटा गुन दी हिलदी क्यों है? अब इनके पास और रास्ता नहीं है, ये बहाने बना रहे हैं और खान साहब पे ये इन्होंने दे, ये तीसरा दे दिया। और ये चीज़ें भूल गए हैं कि ये बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ भी इन्होंने नहीं छोड़ी, शैम्पू भी इन्होंने नहीं छोड़ा, और पता नहीं क्या क्या चीज़ें, जरदारी सब सब ने वहाँ पे हाथ धोए हैं। अब खान साहब जो हैं वो गुनाहगार हैं और ये दूध के धुले हुए हो गए हैं, या जमजम से ये नहा के आ गए हैं। भाई ऐसी बात नहीं है, कानून सब के लिए बराबर है। और जो गड्ढे ये खोद रहे हैं या इन्होंने ये सारा सिस्टम बना दिया है, तो इंशाल्लाह आपने देखना है, वक्त नहीं किसी का इंतज़ार करता। वक्त इसलिए नहीं इंतज़ार करता कि आज से 2 साल पहले चले जाएं तो रजीम चेंज हो गया, उसके बाद काकड़ साहब आ गए, काकड़ साहब के बाद अब इनकी हुकूमत आ गई। तो भाई ये हुकूमत चलती हुई नज़र नहीं आती हमें। ये आप देखें जनवरी फरवरी में इनको नया इलेक्शन करवाना पड़ेंगे, और ये जो इलेक्शन कमीशन ये बकाया सारे ये आर्टिकल 6 के मुर्तकब ये होंगे। अब ये डरे हुए हैं, ये दूसरों को कानून समझा रहे हैं। तो भाई कानून आप ना समझाएं। अब तो बच्चा जो ना वो भी कानून समझ गया है। अब हर जो बाशऊर बंदा उसको भी कानून का पता है, और छोटे बच्चों से पूछे तो उनको तो आईने पाकिस्तान मुकम्मल ही याद हो गया है। तो ये PPC, CPC और ATC ये जो जितने हैं ना सारे 788 ये तो लोगों को ज़ुबानी याद हो गए हैं, जो क्लाइंट थे उनको भी याद हो गए हैं। तो अब ये ड्रामा ज़्यादा देर नहीं चलेगा। और दूसरी मज़े की बात ये है कि FIA ने जो केस लिए या नैब ने लिए ना, बंदे पे 20 केस हो, 30 हो, जितने भी हों, ये कानून में शिक मौजूद है कि जब 10 केस हों, 12 जितने हों, तो वो जब 1 साल के अंदर अंदर तो वो एक ही दफ़ा सुने जाएंगे और बार बार उन मुकदमात में सज़ा नहीं दी जाएगी।
اور تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جب 9 مئی کے حوالے سے جس میں خان صاحب کی گرفتاریاں ڈال دی گئی ہیں، ضمانتیں خارج کر دی گئی ہیں اور اس کا ریمانڈ، اور یہ سن رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے کہ یہ شفٹ کرنے لگے ہیں یہ خان صاحب کو لاہور میں کوٹ لکھپت جیل میں، تو وہ جو ادھر 9-10 مقدمات بنائے گئے ہیں ان کا جو سٹیٹس ہے وہ تو یہ ہے کہ پوری دنیا جانتی ہے جب خان صاحب کو ہائی کورٹ کے ہاتھوں سے گرفتار کیا گیا، ساری پبلک کے سامنے گرفتار کیا گیا، ورکروں کے سامنے گرفتار کیا گیا، شیشے توڑے گئے ہائی کورٹ کے وہاں پہ لوگوں کو زخمی کیا گیا اور خان صاحب کو وہاں کے زخمی حالت سے اٹھا کر لے گئے، وہ تو ان کی کسٹڈی میں تھا۔ تو ان کا کہنا کہ یہ وہ بھٹو والا دور بنا رہے ہیں کہ بھٹو صاحب نے جب وہ ہوا تھا ان پہ 302 109 میں انہوں نے رکھا تھا، اور وہاں پہ لاہور میں اس کی سماعت ہائی کورٹ نے کی، اس کے بعد سپریم کورٹ میں آئی تو پھانسی پہ لٹکوا دیا اور 40 سال کے بعد کہہ دیا کہ یہ غلطی ہو گئی، یہ وہ دور نہیں ہے، یہ اب نہیں چلے گی۔ جو پبلک ہے، پبلک جانتی ہے اور پبلک کے اندر لاوا پھٹا ہوا ہے، ایک چیز کی اور سمجھ نہیں آتی، تو وہ جو چیزیں ہیں نا وہ پبلک جانتی ہے، اس کا ایک ہی ہونا ہے سب کیسز میں، کیونکہ کیسز کا وقوع ایک ہی ہے، ایک ہی دن کا 9 مئی کا وقوع ہے، اور وہ بندہ کیسے جو اسلام آباد پولیس کسٹڈی میں ہوتا ہے اس کو صرف اور صرف 109 کا رول اس میں دینا ہے۔ خان صاحب کی اتنے منٹوں سیکنڈوں میں اس کو ضمانتیں ATC کورٹ کو ضمانتیں دینا پڑیں گی، ضمانتیں بھی ہو جائیں گی، یہ سیاسی پرچہ ہے۔ اور یہ اس طرح کے جو مقدمات ہیں اب وہ چلنے والے نہیں ہیں، اور ان مقدمات کا ایک ہی چاہے 50 مقدمے 200 ہوں مقدمے، ان کا ٹرائل ایک ہی ہونا چاہیے قانونی طور پہ۔ تو یہ تو خان صاحب ہیں، خان صاحب نے برداشت کر لیا، یہ تو سارے کہہ رہے تھے پاگل، خان صاحب سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، ہم وکلا ٹیم ہیں، تو یہ چیز ہے کہ خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، وہ ڈیل نہیں کریں گے۔ یہ اب اس سے بھی ٹس سے مس نہیں خان صاحب ہو رہا ہے کہ یہ کوشش کر رہے ہیں، بار بار پیمانے جا رہے ہیں قاصد کہ کسی طرح خان صاحب کو راضی کر لیا جائے، ہمیں راستہ مل جائے نکلنے کے لیے۔ تو خان صاحب جو کہتے ہیں، خان صاحب کہتے ہیں کہ ریٹرن میں ہونا چاہیے، جو ہو ریٹرن میں ہو، اور ریٹرن میں کر کے بھاگنے نہیں دیتے۔ انہوں نے کسی سے الیانس نہیں کرنا، انہوں نے کسی کے ساتھ مفاہمتی سیاست نہیں کرنی کہ وہ اب پی کے ساتھ بنا لیں مل کے حکومت، یا نون لیگ کے ساتھ مل جائیں، یہ تو خان صاحب نے کبھی سوچا ہی نہیں ہے۔ یہ چیز ہے، خان صاحب ثابت قدم ہے، وہ ثابت قدم رہیں گے۔ خان صاحب نے پہلے ہی کہا ہے، اور ایک میرا بھی ایمان ہے، سب لوگوں کو ایمان ہے کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اتنا بلیو کرتا ہو، جو کہتا ہو کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور وہ یہ کہتا ہے کہ زندگی موت رازق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، جو کچھ ہونا ہے اس کے حکم سے ہونا ہے، تو اس کو کوئی نہیں ہرا سکتا۔ جس نے بھی خان صاحب کی طرف سے منہ موڑا وہ ذلیل و خوار ہوا، اور جو نہیں ہوئے وہ ہو جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے۔ شیخ سعدی نے کہا تھا کہ دنیا میں نے 3 بندے تلاش کیے ہیں جو مجھے آج تک نہیں ملے۔ ایک وہ بندہ جس نے دنیا میں ظلم کیا ہو کسی کے ساتھ، اور وہ اس دنیا میں اس کی سزا پا کے نہ گیا ہو۔ دوسرا وہ بندہ جس نے کسی کو برباد کیا ہو، لوٹا ہو، مال کھایا ہو، یتیم کا کھایا، کسی کو کیا ہو، برباد کیا ہو، قوم کا حق کھایا ہو، اور وہ اس دنیا سے ذلیل ہو کے نہ گیا ہو۔ تو یہ چیزیں ہیں، تو بعض لوگوں کا مقدر ہے، بہتر اللہ ہی جانتا ہے۔ جو جوڈیشری فیصلے کر رہی ہے، جوڈیشری میں مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں، اور جو بھی ہوتا ہے جس پارٹی سے بھی تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ نون لیگ سے تعلق ہو یا کسی اور پارٹی سے ہو، جب بندہ کسی منصب پہ چلا جاتا ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو حاضر ناظر کر کے حلف اٹھایا جاتا ہے کہ میں حلف کی پاسداری کروں گا۔ اس طرح بقایا ادارے ہیں۔ تو ہم نے دنیا میں مرنا بھی ہے، اگر تو مرنا یاد ہے تو پھر یہ جو سسٹم یہی چلتا رہے گا۔ تو انسان کے اندر خوف بھی ہوتا ہے، تو انسان کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے حق اور سچ کی بات کرنی چاہیے، شہادت چھپانی بھی نہیں چاہیے۔ اور جو نظام میں عدل ہے، عدل میں فیصلے قرآن و سنت کی روشنی میں کرنے چاہیے۔ اگر قرآن و سنت کی روشنی میں نہ بھی کیے جائیں تو کم از کم عدل کیا جائے، ترازو کے دونوں جو پلڑے ہیں وہ برابر رکھے جائیں، وہ اوپر نیچے وہ بندر اور بلیوں والی روٹی والی مثال نہیں ہونی چاہیے۔ تو جو اچھا کام کرتا ہے دنیا میں اس کی اچھائی ہمیشہ رہتی ہے، جو نیک کام کرتے ہیں دنیا میں ان کی جو نام ہے وہ ہمیشہ رہتا ہے۔
جو خیرات کے کام کرتے ہیں اس کا دنیا میں اور دوسرا یہ کہ جو عوام ہے، عوام کو جو اس جعلی حکومت نے، موجودہ حکومت نے جو تحفے دیے ہیں، یہ تو کہتے 300 کو بجلی وہ فری دی جائے گی، روٹی فری دی جائے گی، یہ کیا جائے، اب تو انہوں نے سارے کا سارا ملک ہی بیچ دیا ہے، ملک بیچ دیا۔ جماعت اسلامی والے بھی اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں۔ اب جو ہماری بات رہتی ہے، آپ نے کٹ نہیں کرنا، ساتھ ویڈیو میں نے ساری لگائی ہیں، وہ آپ نے دیکھنی ضرور۔ آپ بات کریں گے کہ جو پی ٹی آئی والے ہیں، وہ کوئی بھی ورکر 4-5 ورکر باہر آ جائیں تو دفعہ 44 ہوتی ہے، FIR 780 کی ہوتی ہے اسلام آباد میں، اور 2-3 دن پہلے سے طریقہ لبیک والے آئے ہوئے ہیں۔ کل ان کا ایک بندہ شہید بھی ہوا ہے، تو وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ان کا ارادہ ہے کہ ہم نے پارلیمنٹ آگے تک جانا ہے، اور ان سے یہ مطالبے منوانے ہیں کہ فلسطین جو ہے غزوہ ان کے لیے اسرائیل کی مصنوعات جو ہے ان کا بائیکاٹ کیا جائے، اور قرارداد پارلیمنٹ میں پیش کی جائے کہ اسرائیل کو دہشت گرد ملک قرار دیا جائے۔ تو کیا آپ ناظرین پبلک یہ سمجھتی ہے کہ حکومت میں اتنی پاور ہے، یا یہ جو شہباز حکومت ہے اس کے گھٹنوں میں اتنا پانی ہے کہ یہ قرارداد پیش کر سکیں ایک اسرائیل کے خلاف جو 80 لاکھ کا ایک چھوٹا سا ملک ہے؟ تو یہ ہم سب سمجھتے ہیں بڑے افسوس کے ساتھ۔ تو وہ بیٹھے ہیں کھنا، یہ فیض آباد پل جو ہے وہ تقریباً ٹریفک بھی بند ہے، وہ اتنے لوگ، اب تو دفعہ 44 کا نفاذ نہیں ہے، کسی پہ FIR نہیں ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو کس نے بلوایا، کیوں آئے ہیں اور کیا ہونے والا ہے۔ اب حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ ہم کسی طرح سے جان چھڑوا کے چلے جائیں، نکلیں کسی طرح سے، اور جو طاقتور اسٹیبلشمنٹ ہیں اس میں بھی تفریق ہو گئی ہے معتبر ذرائع کے مطابق۔ وہ بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا راستہ ملے کہ درمیانہ راستہ مل کے نکل جائیں۔ تو آگے 2-4 دن میں تاجروں نے اور جماعت اسلامی نے مہنگائی کے خلاف، بجلی بلوں کے خلاف بھی مارچ کرنا ہے، اسلام آباد کی طرف آنا ہے، اور اس کے علاوہ جو PTI ہے وہ بھی اگریسر ہو چکی ہے۔ انہوں نے محرموں کے بعد جلسہ جلوس پورے پاکستان میں کرنے ہیں۔ اب ان کے اندر سے یہ ڈر جو ہے FIR والا وہ نکل چکا ہے۔ تو جو ویڈیو میں نے ساتھ کی ہیں وہ ساری کی ساری آپ نے دیکھنی ہے، اس میں آپ کو ہر طرح کی انفارمیشن بھی ملے گی، اور جو لیڈرشپ ہے اس کی بھی وضاحت ملے گی۔ تو میرے ساتھ رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ السلام علیکم۔